अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं जेके दास्तान और मैं हूं आपका मेज़बान बिलाल बेरेसी। काफ़ी खुशी का महसूस कर रहा हूं क्योंकि एक सीनियर जर्नलिस्ट हमारे साथ मौजूद हैं जिसे आप बखूबी जानते हैं, शाहिद इमरान साहब, जो कश्मीर क्राउन के एडिटर इन चीफ हैं। सर थैंक यू सो मच शाहिद बिलाल साहब, आपका नाम है बिलाल साहब। बहुत बहुत शुक्रिया आपका भी कि आपने मुझे मौका दिया अपनी राय और अपनी जो एक्सप्रेशंस है उनको मैं आपके साथ शेयर करूं। थैंक यू। किस तरह देखते हैं आज की जर्नलिज्म और पहले, आज से 10 साल पहले? देखिए, आज का जर्नलिज्म और आज से 10 साल पहले का जर्नलिज्म, इसमें बहुत ज़्यादा फ़र्क है क्योंकि अब जो ऑनलाइन मीडिया है इसने एक किस्म का एक चैलेंज रख दिया उन जर्नलिस्ट के सामने जो जर्नलिस्ट ट्रेडिशनल मीडिया के साथ काम करते थे, चाहे हमारा प्रिंट मीडिया उसमें आता है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया आता है। आजकल के दौर में आपको पता होगा कि जहाँ तक ऑनलाइन या सोशल मीडिया का ताल्लुक है, जो ब्रेकिंग न्यूज़ है या जो न्यूज़ अपडेट्स हैं वो आपके फ़ोन पे या आपके ऑनलाइन जो आपका न्यूज़ सर्विस है उस पर जल्द से आती है। उससे पहले हमें इंतज़ार करना पड़ता था न्यूज़ के लिए। आज जर्नलिस्ट के लिए भी चैलेंज है कि वो जल्द से जल्द अपनी जो न्यूज़ सर्च है उस पर काम करे। तो मेरे ख्याल में अब हमें कन्वर्जेंट जर्नलिज्म जो है उस पर फोकस ज़्यादा करना चाहिए। हमें ऑनलाइन मीडिया पे फोकस करना चाहिए। सरकार को भी चाहिए, चाहे सेंट्रल लेवल पे या स्टेट लेवल पे, उनको भी चाहिए कि कम से कम अब ऑनलाइन मीडिया के हवाले से सरकार काम करे। क्योंकि आजकल के दौर में अगर आप न्यूज़पेपर्स की बात करते हैं तो मैं खुद एक न्यूज़पेपर मालिक हूं, तो मुझे लग रहा है कि न्यूज़पेपर का काफ़ी डिक्लाइन हो चुका है। आजकल के दौर में डिमांड नहीं है न्यूज़पेपर्स की। तो आज से पहले 10 साल न्यूज़पेपर्स का एक बड़ा बूम था, टीवी का एक बड़ा बूम था, और टीवी भी ख़त्म होने वाला है आहिस्ता आहिस्ता। मुझे लग रहा है कि आने वाले 5 सालों में अब लोग शायद टीवी भी देखना पसंद नहीं करेंगे, क्योंकि आप जब ट्रैवल करते हैं गाड़ी में, ट्रेन में या चलते हैं, आप टीवी सेट या न्यूज़पेपर अपने साथ नहीं उठा रहे हैं, आपके हाथ में मोबाइल होता है। आप मोबाइल से ही सर्च करते हैं कि आपका न्यूज़ अपडेट क्या है, आपके एरिया में क्या हो रहा है, आपके डिस्ट्रिक्ट में क्या हो रहा है, आपके स्टेट में क्या हो रहा है। मेरे ख्याल में यही फ़र्क है आज से 10 साल पहले हो रहा है। सब नेशनल मीडिया पर जो है काफ़ी लोग बात कर रहे हैं, क्या कहना चाहेंगे नेशनल मीडिया के लिए, जो बिल्कुल कुछ आज डिफरेंट दिखा रहे हैं, जो देखना नहीं चाहते हैं वही वो दिखा रहे हैं? देखिए, आपको याद होगा ईस्ट इंडिया कंपनी की आपने बात सुनी होगी, कहते हैं ना कि दास्तान न रहेगी दास्तानों में। जो भी नेशनल मीडिया पे प्रोपेगेंडा आजकल करते हैं उससे मैं जर्नलिज्म नहीं कहता हूँ, उसे प्रोपेगेंडा कहते हैं। देखिए, जर्नलिज्म का मतलब ये होता है कि हम जर्नलिस्ट को समझना चाहिए, मैं बार बार ये बातें दोहराता हूँ, हम जर्नलिस्ट को समझना चाहिए कि अगर हमारी वजह से किसी इंसान को फायदा नहीं मिले तो मुझे नहीं लग रहा है कि हमें सहाफत करने का कोई हक है। बिलीव मी, मेरा जर्नलिज्म जो है, आई हैव केप्ट अ स्लोगन दैट जर्नलिज्म फॉर चेंज। चेंज मीन्स कि अगर एक इंसान की जिंदगी एक दिन में बदलूं अपनी सहाफत की वजह से, अपने जर्नलिज्म की वजह से, अगर अपने वतन अजीज की एक नौजवान या एक बच्चे, एक बुजुर्ग, एक खातून की जिंदगी एक दिन मेरे जर्नलिज्म की वजह से बदलती है तो मेरे ख्याल में मैंने अपना हक अदा किया। अगर आप शाम को टीवी पे बैठ के प्रोपेगेंडा करते हैं, मैं चैनल्स का नाम नहीं लूंगा, दैट्स प्रोपेगेंडा फॉर मी। देखिए, उनको रखा है सरकारों ने, उनको रखा है मुख्तलिफ पार्टीज़ ने एक प्रोपेगेंडा चलाने के लिए, उसको जर्नलिज्म नहीं कहते हैं, दैट्स ए प्रोपेगेंडा मशीन। और जहाँ तक जम्मू कश्मीर के जर्नलिस्ट का ताल्लुक है, माशाल्लाह हमारे यहाँ पे बहुत ही अच्छे और खूब जर्नलिस्ट हैं, वो अपना फ़र्ज़ अच्छे से निभाते हैं, वो अपना काम, अपना हक अच्छे से अदा करते हैं। तो मुझे लगता है कि नेशनल मीडिया को भी चाहिए कि वो कम से कम इस प्रोपेगेंडा को कम करें, आम लोगों की खिदमत करें। देखिए, हर एक का मकसद यही होता है। अगर हम पॉलिटिक्स की बात करें, पॉलिटिशियंस का भी यही मकसद होता है, खासकर अगर हम एक समाज की बात करें, समाज मुख्तलिफ मामलात और शोबों से बनता है। इसमें आपका पॉलिटिक्स, आपका एग्जीक्यूटिव, आपका जुडिशरी, आपका मीडिया, ये चार जो स्तून है बड़ा अहम रोल निभाते हैं, और चारों स्तूनों का एक अपना अपना किरदार होता है। देखिए, पार्लियामेंटेरियंस का यह मकसद होता है कि वो कानून बना के एक आम इंसान की फलाह बहबूद के लिए काम करें। एग्जीक्यूटिव का मतलब भी यही होता है कि अगर किसी के साथ जुल्म होता है, मजलूम के हक में वो खड़े होकर उनकी आवाज का साथ दें। इसी तरह से जुडिशरी का मतलब भी होता है कि मुंसिफ एक आदिल हो, मुंसिफ का काम हो कि वो एक इंसान को इंसाफ दिलाए। इसी तरह से मीडिया का भी एक मैंडेट होना चाहिए, मीडिया का मकसद होना चाहिए कि कम से कम मेरा लक्ष्य क्या है, मेरा टारगेट क्या है। हर एक जर्नलिस्ट को अपना अपना टारगेट सेट करना है कि देखिए, वो जमाना गया कि जब हम कहते थे उन्होंने कहा, इन्होंने कहा, उमर अब्दुल्ला का कहना था, महबूबा मुफ्ती का कहना था, मोदी जी का कहना था, फिर अखबार इसी तरह से हम 2-4 पेज लगा के करते थे। नाउ ट्रेंड हैज चेंज, जर्नलिज्म हैज चेंज, वी शुड फोकस ऑन आवर टारगेट।
کہ اگر میرے علاقے کا بزرگ, میرے ڈسٹرکٹ کا بزرگ اس وقت بے روزگار ہے, ہمیں سوال پوچھنا چاہیے, ہمیں سرکاروں سے سوال پوچھنا چاہیے کہ یہ نوجوان کیوں در در کی ٹھوکریں کھا رہا ہے. اگر آپ کے علاقے میں پروٹیسٹ ہو رہا ہے, آپ کو جواب دہ بنانا ہے, نہ کہ آپ کو کہنا کہ انہوں نے پروٹیسٹ کیا. یار یہ نیوزیں تو چلتی رہتی ہے, آپ ان کو جواب دہ بنائیں جنہوں نے ان کو بے روزگار بنایا. آپ ان لوگوں سے سوال پوچھیں جو لوگ ہمارے سماج میں مختلف کرسیوں پر بیٹھ کے براجمان ہو کے عام لوگوں کے ساتھ ناانصافی کرتے ہیں. دیٹ از جرنلزم فار چینج. آپ کو کام کرنا ہے ایک عام انسان کے لیے, آپ کو کھڑا ہونا ہے مظلوم کے لیے, آپ کو کھڑا ہونا ہے اس انسان کے ساتھ جس کے ساتھ ناانصافی ہوتی ہے. شاہد صاحب, کشمیر کراؤن کب سٹارٹ کیا اور کتنی مشکلات آج تک آئی آپ کو؟ دیکھیے, کشمیر کراؤن کا سفر ہم نے 2016 سے شروع کیا تھا. اس سے پہلے میں نے بھی یہی انہوں نے کہا اخباروں کے ساتھ کام کیا تھا. تو مجھے لگا ایک دن کہ ایک جرنلسٹ کو ہی شوڈ ڈکلیئر ہز انڈیپینڈنس. جب تک ایک صحافی اپنی آزادی کا اعلان نہیں کرے تو مجھے نہیں لگ رہا ہے کہ ایک صحافی اچھے سے اپنا کام نبھا سکتا ہے یا حق ادا کر سکتا ہے. ایوری جرنلسٹ فرسٹ آف آل ہی شوڈ ڈکلیئر دیٹ ہی از آزاد. اس کو اپنی آزادی کا اعلان کرنا چاہیے اور سرے عام کھلے عام کرنا چاہیے کہ میں آزاد ہوں. جب آپ آزاد ہیں, جب آپ کے ساتھ کسی کا ٹیگ نہیں ہے, جب آپ کسی پارٹی سے نہیں ڈرتے ہیں, جب آپ مودی, امت شاہ, سونیا گاندھی, راہل گاندھی ان لوگوں سے نہیں ڈرتے ہیں, جب آپ غلام نبی آزاد, بی جے پی کے روندر رینا یا باقی لوگ ان لوگوں سے نہیں ڈرتے ہیں, ان کی آنکھوں میں آنکھیں ملا کے آپ سوال پوچھتے ہیں, تو میرے خیال میں وہ آزادی ہے ایک انسان کی. تو کشمیر کراؤن کی شروعات میں نے اسی لحاظ سے کی تھی جب مجھے لگا کہ ایک جرنلسٹ کو اپنی آزادی کا اعلان کرنا چاہیے. اس کے بعد میں نے سوچا میری ٹیم, ایک چھوٹی سی ٹیم, ماشاءاللہ آج ایک بڑی ٹیم ہے جموں کشمیر میں, ہم نے ایک مشن کا آغاز کیا, ایک تحریک کا آغاز کیا, جس تحریک کا نام ہم نے کشمیر کراؤن رکھا اور بدلاؤ کی صحافت ہم نے رکھا. بدلاؤ کی صحافت کا مقصد یہی ہے کہ اگر کلاروس کی ہماری ایک ماں جو کپواڑہ کی اس پہاڑی پہ رہتی تھی, اس کی ڈیلیوری سری نگر کی سڑکوں پہ ہوتی ہے, تو ہم نے سوال پوچھنا حکمرانوں سے کہ یہ آپ کی ذاتی ہے, یہ آپ کی نااہلی ہے کہ آپ نے آج تک ریاست جموں کشمیر میں عام لوگوں کے لیے طبی سہولیات نہیں رکھے ہیں. تو کشمیر کراؤن اسی سے شروع ہوا. کشمیر کراؤن کا بنیادی مقصد یہی تھا کہ ہم عام لوگوں کی خدمت کریں, عام لوگوں کو ایک بدلاؤ کی صحافت کا نعرہ دیں. تو میرے خیال میں آج جس دور سے ہم گزر رہے ہیں, ماشاءاللہ کشمیر کراؤن ایک اس مقام پہ پہنچ گیا آج کہ ہم اپنے لوگوں کے حوالے سے نہ صرف بلند بانگ دعوے کرتے ہیں بلکہ ہم وعدے وفا بھی کرتے ہیں, ہم اپنی حق ادائی بھی کرتے ہیں اور عام لوگوں کی خدمت بھی کرتے ہیں. سر, آج کل جو ہے میڈیا پر کافی سوال اٹھائے جا رہے ہیں, کہیں حملہ بھی ہو رہا ہے, کیا کہنا چاہیں گے اس کے متعلق؟ میڈیا کی غلطی ہے یا ان لوگوں کی غلطی ہے جو جن سے سوال کرتے ہیں؟ دیکھیے, جب آپ کسی سے بھی سوال پوچھیں گے, اگر آپ کسی بھی حکمران سے سوال پوچھیں گے, چاہے وہ بی جے پی سے ان کا تعلق ہو, چاہے وہ کانگریس کے ساتھ ہوں, جب آپ حق کی آواز اٹھاتے ہیں تو آپ پہ حملہ ہوگا ہی. دیکھیں, میں آپ کو اپنی بات کہہ دوں کہ اس وقت کشمیر کراؤن کے خلاف شاید تمام ایجنسیاں لگا دی ہے, جو بھی پولیس ہو, سی آئی کے ہو, سی آئی ڈی ہو, لیکن میں ان کو اوپنلی کہتا ہوں کہ ہمیں چھپانے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے, ہمیں دکھانے کے لیے جموں کشمیر کا ایک ایک بچہ, ایک ایک نوجوان ہے. اور آپ کو دباؤ آ سکتا ہے جب آپ حق کی بات کرتے ہیں, صحافت حق کی کرتے ہیں, آپ پہ دباؤ آ سکتا ہے. مجھے بھی دباؤ آتا ہے, مجھے بھی کالز آتی ہیں کہ آپ اتنا زیادہ کیوں بولتے ہیں. لیکن دیکھیے, موت اور زندگی کا فیصلہ رب العالمین کرتے ہیں, ہمارے رب العزت کرتے ہیں. آپ کو ڈرنا نہیں چاہیے, آپ کو رکنا نہیں چاہیے, آپ کو جھکنا نہیں چاہیے. تو میرے خیال میں آپ کو کوئی نہیں روک سکتا ہے. باقی جان تو اللہ کے ہاتھ میں, آپ کو کون کیا کر سکتا ہے. آخر میں کوئی میسج ہمارے آڈینس کو؟ آپ کا بہت بہت شکریہ. ہمارے جو بھی لوگ مجھے آپ کی چینل کی وسادت سے دیکھ رہے ہیں, میں ان کا بہت ہی مشکور ہوں. مجھ جیسی ایک ناچیز جو اس ریاست میں اپنا حق ادا کرتے ہیں. دیکھیے, زندگی صرف 2 دنوں کی ہے, مجھے نہیں پتا کہ شام تک کسی کی گارنٹی نہیں ہے. صرف فوکس کرو ایک چیز پہ کہ کم سے کم آپ اپنا حق ادا کریں. اپنے آس پاس دیکھیے, مذہبی بنیاد پہ ہم کبھی سیاست یا صحافت ہمیں نہیں کرنی چاہیے. ہمارا بھی نعرہ اور مقصد یہی ہے کہ ہم اپنے لوگوں کی خدمت ادا کریں, اپنے حصے کی شمع جلائیں. اگر ہم اپنے حصے کی شمع جلاتے رہیں گے, ہمیں یہ پتہ چلے گا کہ اگر ہم کسی محلے, کسی گلی, کسی گاؤں, کسی شہر میں رہتے ہیں تو کم سے کم اپنے لوگوں کا خیال رکھنا ہے. ان لوگوں کا خیال رکھنا ہے جن کو وقت کے حکمران بھول گئے ہیں. ان لوگوں کا خیال رکھنا ہے کہ جن کو وقت کے جو بادشاہ ہے انہوں نے ان کو غلام سمجھ کے رکھا ہے. میرے خیال میں سب سے اچھی میسج یہی ہے کہ ہمیں ان کے حق میں آواز بلند کرنی چاہیے, ہمیں ان کے حق میں کھڑا ہونا چاہیے, ہمیں ان کے لیے کام کرنا چاہیے. میرا میسج یہی ہے. دیکھیے, میں خود کشمیر میں جن حالات میں کام کر رہا ہوں, کشمیر میں کام کرنا آسان نہیں ہے. کشمیر میں صحافت کرنا آسان نہیں ہے. جہاں پر آپ کے ہر چوراہے پہ سیکورٹی فورسز کا غلبہ ہو, جہاں پہ آپ کی پولیس, آپ کی فوج, آپ کا سیکورٹی فورسز کا غلبہ ہو,
तो मेरे ख्याल में वहाँ पे सहाफत करना अपने आप में एक बहुत बड़ा सवाल है। तो हमें क्या सिखाएंगे नेशनल दिल्ली वाले, हमें सहाफत क्या सिखाएंगे? देखिए अर्नब गोस्वामी और बाकी जो लोग हैं जो सहाफत करते हैं वो हमें क्या सहाफत सिखाएंगे? हमने 2000 से वो सहाफत कश्मीर की गलियों में की है जहाँ पर हमने अपने नौजवानों को का खून जो है वो अपने हाथों से हमने उनको अपनी गोद में लेके हमारी गोद में मर गए हमारे नौजवान। तो हमें क्या सहाफत कोई सिखाएगा? तो मुझे नहीं लग रहा है कि दुनिया का कोई भी जर्नलिस्ट जो कश्मीर में काम कर चुका हो उसका दिल जिगर कैसा होगा, उसकी सहाफत कैसी होगी, उसका दुख और दर्द कितना होगा, ये हम जानते हैं। हमें कोई सिखाने वाला नहीं है। हमें टनल के उस पार कोई नहीं सिखा सकता है कि हम किस दौर से गुजर रहे हैं। देखिए जब भी दौरे जिंदगी का नाम आएगा मेरे ख्याल में कश्मीर, जम्मू कश्मीर के हर शख्स का नाम आएगा। और दौरे बुजदिली आपको पता ही है कि बुजदिल लोग कौन है, जो डरते हैं, जो वक्त के हुक्मरानों से डरते हैं, जो वक्त की हुकूमत से डरते हैं। बाकी हम डरने वाले नहीं हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे साथ बात कर रहे थे शाहिद इमरान साहब जो कश्मीर क्रोन के एडिटर इन चीफ हैं, और उम्मीद करेंगे जो इन्होंने कहा उस पर आप भी अमल करने की कोशिश करेंगे। बाकी बने रहें जे के दास्तान के साथ। बिलाल बिलेसी, जम्मू से।